الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا صدق الله العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह जे नाले सां, हुन पाक परवरदिगार जे नाले सां जेको घणो महिरबान ऐं निहायत रहम फरमाइण वारो आहे। मूंखे ॾिसण तमामु नाज़रीन खे, हिते मौजूदु तमामु हाज़रीन खे महविश कुरैशी तरफ़ां अस्सलाम अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह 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 हिकु ॿियो रोज़ो तव्हां सां इंशाअल्लाह हिन ट्रांसमिशन जे दौरान इफ़्तार ताईं तव्हांजो साथ रहंदो। सलाम रमज़ान में तव्हां सभिनी खे भलीकार। ट्रांसमिशन जो आगाज़ तिलावत क़ुरान पाक सां कयो वियो आहे, जंहिंमें आवाज़ हो हाफ़िज़ बिलावल सुल्तान जो। हिकु ॿियो रोज़ो, हिकु ॿी ॻाल्हि तव्हां सभिनी जे साम्हूं पेश करणु चाहियां थी। तव्हां ई मां बख़ूबी सुञाणूं था त दुनिया में अल्लाह जी इबादत करण जे लाइ, अल्लाह जो मैसेज ॾियण जे लाइ उलमा कराम चवनि था त लख खां मथे, लख सवा लख जो नंबर अचे थो त अंबिया कराम दुनिया में आया। उहे तमामु जेतिरा बि नबी आहिनि, उन्हनि जो जॾहिं नालो वठिजे थो त बेशक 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 उन्हनि जे ज़िक्र सां बरकतूं थियनि थियूं। अॼु पंहिंजी ट्रांसमिशन में हिकु अहिड़ो ई ज़िक्र तव्हां सभिनी जे साम्हूं करणु चाहियां थी मां। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पाण तमामु नबियनि खे ख़ुदा ताला डिफरेंट निशानियुनि सां, करिश्मनि सां नवाज़ियो आहे। पाण जूं ख़ुदा ताला जी तरफ़ां ॾिनल उहे निशानियूं जंहिंजे बारे में जॻह जॻह ते असां पढ़ियो बि आहे। क़ुरान पाक में बि ज़िक्र आहे, हिकु तफ़सीलन ज़िक्र आहे क़ुरान पाक में जेको असांखे मिले थो। ऐं उन सां गॾोगॾु उन्हनि जे ज़िक्र सां गॾु हिकु अहिड़ो ज़िक्र असांखे मिले थो, हिकु अहिड़ो उन दुश्मन जो ख़ात्मो असांखे ॾिसण लाइ मिले थो जेको अॼु बि तमामु इस्लाम ख़िलाफ़ जेके माण्हू आहिनि उन जे लाइ इबरत जो निशान आहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उहो वक़्तु जंहिं वक़्त में पाण हिन दुनिया में तशरीफ़ खणी आया, पाण हिन दुनिया में आया, उहो वक़्तु जंहिं वक़्तु फ़िरौन तमामु बनी इसराइल जे ॿारनि खे, छो त उन्हनि खे कोई ख़्वाबु आयो हो, इहो हिस्ट्री असां सभई ॼाणूं था, उन्हनि खे हिकु ख़्वाबु आयो जंहिंजो उहो मतिलबु उन्हनि ॼाणण जे लाइ तमामु जेके बि उन टाइम जा तमामु जेके माहिरीन माण्हू हुआ उन्हनि खे घुरायो, उन्हनि खां पुछो, उन्हनि जो मतिलबु ॿुधायो त ख़बर पई त जी बनी इसराइल जी क़ौम में हिकु पुटु अहिड़ो पैदा थींदो, हिकु ॿारु अहिड़ो पैदा थींदो जेको तव्हांजी जेका ही तमामु ई तव्हांजी जेका ही मिल्कियत आहे, तव्हांजी तमामु बादशाहत आहे, उनखे ख़तमु कंदो। पाण उन जे लाइ हिकु हुकुम जारी कयनि, हिकु हुकुम जारी कयो फ़िरौन त तमामु जेके ॿार आहिनि उन्हनि खे ख़तमु कयो वञे, जेको पुट जो औलाद आहे उनखे ख़तमु कयो वञे। इहो सिलसिलो जारी ऐं सारी आहे, सिलसिलो हली रहियो आहे ऐं दुनिया में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अचनि था। ऐं वरी रब जी कुदरत ॾिसो, रब जी कुदरत ॾिसो त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खे उन ई माण्हू जे घर में, उन ई माण्हू जे महल में परवरिश मिले थी जंहिं माण्हू पंहिंजे तमामु माण्हुनि खे इहो चई छॾियो आहे त जेको बि पुट जो औलाद पैदा थींदो उनखे ख़तमु कयो वेंदो, उनखे मारियो वेंदो। उहो वाक़ियो बि ॾाढो दिलचस्प आहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जी वालिदा इन डप खां त मुंहिंजे पुट खे बि क़तलु कयो वेंदो, रिवायतुनि में किथे संदूक अचे थो, किथे बास्केट अचे थी,
उन बास्केट में, उन संदूक में हज़रत मूसा अलैहि सलाम खे लिटाइनि थियूं ऐं दरियाए नील में वहाए छॾनि थियूं ऐं अल्लाह जे आसिरे हज़रत मूसा अलैहि सलाम खे छॾे ॾियनि थियूं। उहो संदूक, उहो बास्केट पाणी जे वहकर में वञी किथे पहुचे थो? फ़िरौन जे महल जे बराबर में जेका हिकु नहर वही रही आहे उते वञी पहुचे थो। मुलाज़िम उन्हनि खे खणी अचनि था, उन बास्केट खे ॿुधाइनि था। बीबी आसिया जे बारे में ज़िक्र आहे त पाण हिकु मुस्लिम ख़ातून हुयूं, बनी इसराइल खां पाण जो तालुक़ु हो ऐं पाण इलाही नेक दिल ख़ातून हुयूं। उहे नेक दिल ख़ातून उहे ॿार खणनि थियूं छो त उन्हनि खे पुट जो औलाद न हो, ॿार खणनि थियूं ऐं इरादो कनि थियूं त हीउ मुंहिंजो पुटु थींदो। ऐं इहा ॻाल्हि ईअं ई अॻियां हले थी। हज़रत मूसा अलैहि सलाम उते परवरिश पाए रहिया आहिनि। हज़रत मूसा अलैहि सलाम जवान थियनि था ऐं वरी उते हिकिड़ो बचपन जो वाक़ियो बि मूंखे यादि अचे थो जेको मां पंहिंजे ट्रांसमिशन में रखणु थी चाहियां। पाण फ़िरौन जे कच्छ में आहिनि, रिवायत ॿुधाए थी फ़िरौन जे कच्छ में पाण आहिनि, नंढड़ो ॿारु आहे, मासूम ॿारु आहे। ख़बर न आहे हिन में ख़ुदा ताला जी छा बिशारत हुई। उहो हथु खणनि था, फ़िरौन खे धकु लॻे थो ऐं उन्हनि खे कावड़ अचे थी ऐं उन्हनि खे लॻे थो त शायदि हीउ उहो ई ॿारु आहे जेको मुंहिंजी हुकूमत ख़तमु करण वारो आहे, जेको मूंखे मारण वारो आहे, मां हिन खे ख़तमु थो कयां। उते ई बीबी आसिया चवनि थियूं न, हिकु तरफ़ बाहि रखनि थियूं, ॿिए तरफ़ सोनो रखनि थियूं। चवनि थियूं हिन ॿार में अगरि अक़ल हूंदी ऐं इहो वाक़ई हिन सोचे सम्झे तव्हां ते वार कयो हूंदो त हे बाहि जी तरफ़ न वेंदो, हे सोने जी तरफ़ वेंदो। पर छो त हिते हुकुम ख़ुदा ताला जो थियलु हो, हिते ॻाल्हि हिकु नबी जी हली रही आहे। पाण अॻियां वञनि था ऐं पंहिंजो हथु उन बाहि में विझनि था, उन बाहि मां शोलो खणनि था ऐं पंहिंजी ज़ुबान ते रखी छॾनि था, अल्लाहु अकबर। ऐं इन ई तरीक़े सां किसो अॻियां हले थो। ऐं पोइ जॾहिं हिकु वक़्तु अहिड़ो अचे थो जॾहिं पाण जंहिंखे कलीमुल्लाह जे नाले सां बि असां सुञाणींदा आहियूं, हज़रत मूसा अलैहि सलाम, पाण खे जॾहिं उहो वक़्तु अचे थो, उहो तूर जो जबल जेको असांखे यादि अचे थो, उहा जॻह जंहिं ते पाण मौजूदु आहिनि, पाण उते पाण वेठा आहिनि ऐं आवाज़ अचे थी, पाण घबराए भॼनि था। वरी हुकुम अचे थो त मां तुंहिंजो रब ॻाल्हाए रहियो आहियां। ऐं इहो सिर्फ़ु हज़रत मूसा अलैहि सलाम खे ई इहा ख़ूबसूरत हिकु शइ बख़्शियल हुई त हज़रत मूसा अलैहि सलाम ख़ुदा ताला सां कलाम कंदा हुआ। पाण हुकुम थिए थो उन्हनि खे त अल्लाह जूं निशानियूं खणी वञो। पाण फ़िरौन जे दरबार में वापसि वञनि था। उते वञी उहो हिकु रिवायतूं ॿुधाइनि थियूं त हिकु छड़ी उन्हनि वटि हूंदी हुई, उहा छड़ी खणी पाण सां गॾु हलंदा हुआ। उहा छड़ी ऐं पंहिंजो हथु, उन्हनि जो हथु मुबारक रोशन थी वेंदो हो अल्लाह जे हुकुम सां। पाण वञनि था, ॿई निशानियूं ॾेखारनि था। जादूगर मौजूदु आहिनि। जादूगर चवनि था न हीउ त को जादू आहे। तमामु जेके रसियूं जादूगरनि वटि आहिनि उहे उते उछलाइनि था। उहे तमामु रसियूं जेके आहिनि उहे नांग जी शक्ल इख़्तियार कनि थियूं। ऐं उते ई वरी हज़रत मूसा अलैहि सलाम जी उहो जेका छड़ी आहे अल्लाह जे हुकुम सां उहो उछलाइनि था। उन छड़ी मां हिकु वॾो नांग ठही वञे थो जेको तमामु उन्हनि नांगनि खे खाई ख़तमु करे छॾे थो। उन्हनि जो हथु अल्लाह जे हुकुम सां रोशन थिए थो। पर फ़िरौन खे इहा ॻाल्हि सम्झ में नथी अचे। फ़िरौन अञा बि उन ॻाल्हि ते यकीन नथो करे। ऐं इन जी आख़िर ही तमामु हिकु तमामु जेके शयूं आहिनि असांखे बचपन में असां ज़ाहिरा पढ़ंदा आहियूं, असां ॿुधंदा आहियूं, तमामु उहे शयूं तव्हांखे यादि रहिजी वेंदियूं आहिनि। उहो वाक़ियो बनी इसराइल जे क़ौम जो बि यादि अचे थो जंहिं टाइम ते कहर वसी रहियो हो, जंहिं टाइम ते खाद जेका आहे उहा ख़तमु थी वई हुई, जंहिं टाइम ते अनाज ख़तमु थी वियो हो, बारिश न थी रही हुई। इते अल्लाह जी पंहिंजे बंदे जे लाइ जेका हिकु गुज़ारत हूंदी आहे उहा बि असांखे नज़र अचे थी त अल्लाह साईं कंहिंजा ऐब कंहिंजे साम्हूं ज़ाहिर कोन थींदो आहे, कंदो आहे। उहो वाक़ियो बि मूंखे यादि अचे थो जेको मां तव्हां सभिनी जे साम्हूं पेश करणु चाहियां थी त हज़रत मूसा अलैहि सलाम पंहिंजी क़ौम सां गॾु उते मौजूदु आहिनि ऐं क़ौम चई रही आहे हज़रत मूसा अलैहि सलाम खे त हे बारिश न थी रही आहे, असांजा ॿार बुखिया मरी वेंदा, असां बुखिया मरी वेंदासीं, कीअं थींदो? पाण ख़ुदा ताला सां कलाम कनि था। ख़ुदा ताला फ़रमाइनि था त तव्हांजी क़ौम में हिकु अहिड़ो माण्हू मौजूदु आहे जंहिं अञा ताईं तौबा न कई आहे। जेकॾहिं उहो तौबा करे त मां उनजी तौबा क़बूल करे छॾींदमि ऐं उहा बारिश, उहा रहमत वसाए छॾींदमि। पाण वापसि अचनि था, चवनि था ऐं उहो माण्हू
साम्हूं नथो अचे, उहो माण्हू सिर्फ़ु दिलि में तौबा करे थो, उहो माण्हू जेको शख़्स आहे उहो सिर्फ़ु दिलि में तौबा करे थो ऐं ॾिसे थो त हे त मतिलबु सभिनी जे साम्हूं अगरि मुंहिंजी ॻाल्हि साम्हूं अची वई त छा थींदो। दिलि में सिर्फ़ु उन वक़्तु तौबा करे थो त या अल्लाह मूंखे बख़्श करे छॾ, मां तौबा कयां थो, मुंहिंजी तौबा क़बूल कर। उहा तौबा उन वक़्तु क़बूल थिए थी, उन वक़्तु उहा रहमत अची वसे थी। ऐं तॾहिं वरी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह खे इलाही प्यारा हूंदा, कॾहिं कॾहिं कलाम कंदे कंदे ज़िद बि कंदा हुआ। उन ज़िद में उहो वाक़ियो बि असांखे यादि अचे थो, जंहिं वाक़िए में उहे अल्लाह जी झलक जे लाइ उन्हनि ज़िद कयो हो, उहो वाक़ियो बि यादि अचे थो। पाण वञनि था रब ताला सां वरी कलाम करणु ऐं चवनि था त हे कहिड़ो माण्हू, असांखे ॿुधायो त सही त जंहिंजी तौबा क़बूल थी वई आहे त इहे सभु थी वियो आहे। ऐं जवाबु छा अचे थो त ऐं मूसा, मां उन वक़्तु उन माण्हू जो नालो न वरितो जॾहिं उन तौबा न कई हुई, जॾहिं उहो गुनहगार हो, जॾहिं मूं हुनखे बख़्शे छॾियो आहे तॾहिं कीअं हुनजो नालो ॿुधाए सघां थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इहो जवाबु हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खे ख़ुदा ताला जी तरफ़ां मिले थो। उन सां गॾोगॾु असांखे फ़िरौन जो इबरतनाक जेको ख़ात्मो आहे उहो नज़र अचे थो, उहो मौजज़ो नज़र अचे थो जॾहिं बनी इसराइल जी क़ौम अॻियां अॻियां आहे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सां गॾु वञी रही आहे, भॼी रहिया आहिनि, उतां वञी रहिया आहिनि, उन इलाइक़ो छॾे रहिया आहिनि। पोयां फ़िरौन जी तमामु लश्कर आहे, फ़िरौन जो उन्हनि खे मारण जे लाइ अॻियां वधी रहियो आहे। ऐं जॾहिं अॻियां वञनि था त साम्हूं हिकु समुंड आहे, पोयां फ़िरौन जो लश्कर आहे जेको मारण लाइ बेताब आहे, साम्हूं समुंड आहे। ऐं वरी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह जे हुकुम सां उहा पंहिंजी उहा ई छड़ी उन समुंड में हणनि था। ऐं समुंड में रिवायतूं ॿुधाइनि थियूं त समुंड हिकु पहाड़ वांगुरु ॿ हिसा थी वियो ऐं पहाड़ वांगुरु समुंड बीठो आहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हुन सां गॾु जेका बि सहाबा कराम आहिनि उहे उतां लंघी वञनि था ऐं फ़िरौन सम्झे थो त अच्छा हीउ रस्तो त ठही वियो, असां बि हिन मां हलिया वेंदासीं। जंहिं वक़्तु फ़िरौन ऐं हुनजो सॼो लश्कर उते अचे थो, उन वक़्तु ई ख़ुदा ताला समुंड खे हुकुम ॾिए थो त वापसि पंहिंजी जॻह ते अची वञे। अहिड़ा खोड़ सारा वाक़िया आहिनि ऐं इंशाअल्लाह ट्रांसमिशन में वक़्तन फ़वक़्तन इहे तमामु ॻाल्हियूं इंशाअल्लाह पंहिंजी ट्रांसमिशन में शामिलु कंदासीं। हिननि ट्रांसमिशन में शामिलु करे पंहिंजे घरनि में हिन सेट ते पंहिंजे दिलनि में इंशाअल्लाह बरकत हासिलु कंदासीं। ट्रांसमिशन खे स्पॉन्सर कयो आहे करशी जामे शीरी जेको लाइफ लाइट रिफ्रेशिंग आहे। करशी जामे शीरी रौनक रमज़ान आहे। करशी जामे शीरी रमज़ान जी ट्रेडिशन आहे। करशी जामे शीरी ख़ालिस आहे ऐं 100% प्योर अर्कियात सां ठहियलु आहे। न सिर्फ़ु करशी जामे शीरी जा मशरूबात बल्कि करशी जामे शीरी इस्तेमालु थिए थो डिज़र्ट्स जी टॉपिंग में बि। गॾोगॾु ट्रांसमिशन खे स्पॉन्सर कयो आहे सुपर बिस्किट्स जंहिंजे लाइ चयो वञे थो सीधी सादी ख़ुशी है सुपर्स। ट्रांसमिशन खे स्पॉन्सर कयो आहे तूबा पर्ल सिटी। सबा एंटरप्राइज़िस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स जो ही प्रोजेक्ट आहे जेको मेन नेशनल हाईवे ते मौजूदु आहे। 80, 120, 150 ऐं 200 गज़ जा रिहाइशी, 200 ऐं 400 गज़ जा कमर्शियल प्लॉट्स ऑफर करे रहियो आहे तूबा पर्ल सिटी 6 सालनि जी आसान किस्तनि में। ऐं जेकॾहिं तव्हां कुल क़ीमत अदा करे सघो था 40% डिस्काउंट तव्हांखे ॾेई रहियो आहे। ऐं जेकॾहिं तव्हां सिन टीवी जा व्यूवर आहियो त मज़ीद 25% डिस्काउंट तव्हांखे मिली रहियो आहे तूबा पर्ल सिटी जे प्लॉट्स ते। ट्रांसमिशन खे अॻियां वधाईंदे असां गॾु ख़ूबसूरत हिकु आवाज़ असां गॾु आहे जिन जी आवाज़ इंशाअल्लाह पंहिंजी ट्रांसमिशन में शामिलु कयूं था। असां गॾु अब्दुल गफ़ार साहब आहिनि जेके असां गॾु आहिनि। जनाब खे गुज़ारिश आहे त असांजी ट्रांसमिशन में पंहिंजी ख़ूबसूरत आवाज़ रखनि। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना जब वक्त नज़ा आए आका दीदार अता करना। ऐ नूरे खुदा आकर आँखों में समा जाना। यादर पे बुला लेना
یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشیں دل کے پردے میں رہا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، اور مجرم ہوں زمانے کا محشر میں بھروں رکھنا، رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا، مقبول دعا میری محبوب خدا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، اور چہرے سے ضیا پائی ان چاند ستاروں نے، اس در سے شفا پائی، دکھ درد کے ماروں نے آتا ہے انہیں صابر، ہر دکھ کی دوا کرنا، جب وقت نزا آقا دیدار عطا کرنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوب۔ وقت ہے بریک جو تہاں سے ملاقات کیوں تھا کچھ ہی دیر میں سلام رمضان میں۔ سلام رمضان، سلام رمضان، سلام رمضان سگت ایک دفعہ بیہر تاں سبنی سامو حاضر ٹرانسمیشن میں اسا سگت کچھ پرسنالٹیز آئیں جی تشریف رکھن تھیوں سبنی کا پہ سگت ذاکرہ سیدہ فیفا زہرہ صاحب ہیں جن اسا کے جوائن کیا۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ اپنا وقت نکال کے ہماری ٹرانسمیشن میں شامل ہونے کا۔ گدو گد جی اسا ہمیشہ چاہتے ہیں تو پنی ٹرانسمیشن میں وہ تمام گالیوں جے کہ تہاں جی مجھے فائدے لاہن اسا وہ شامل کرے سگوں، ہموں بھی جے طریقے جو مہینوں آئے بابرکت مہینوں آئے ان میں کہیں جو بھلو کرن ایک ڈاڑی سٹھی بھلائی آئے جے کا اسا کرن جی کوشش کہہ رہے ہوں۔ ایسا اگر ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ بھی آئیں جے کہ تشریف فرمائن، پان ایک نیوٹریشنسٹ آئیں نہیں انشاءاللہ اسان جی تمام ڈائٹیشنسٹ آئیں سوری اسان جی تمام جے کا ہی ہن وقت جے کا ڈسٹرب ڈائٹ ہلی رہی ہے اسپیسیفکلی کچھ گھنی ڈسٹرب تھی وندی ہے رمضان المبارک جے مہینے میں، تو انشاءاللہ ان تے بھی پنی ٹرانسمیشن میں ذکر رہندو۔ ہن طرف کچھ آوازن اسان کے جوائن کیا ہوا ہے سگد فقیر لیاقت حسینی صاحبن جن اسان کے جوائن کیا ہوا ہے، نصر اللہ حسینی صاحبن جن اسان کے جوائن کیا ہوا ہے۔ اچھا جی سبنی کا بھی تاں سبنی جی وڈی مہربانی اسان ٹرانسمیشن میں
शरीक थियण जी असांजी ट्रांसमिशन जे लाइ वक़्तु ॾियण जी। और ज़ाकिरा साहबा आपकी तरफ आना चाहूँगी सबसे पहले। वो तो मैं तो हमेशा ये समझती हूँ कि छोटी छोटी बातें आप बचपन में पढ़ रहे होते हैं, आप सुन रहे होते हैं, आप किस्से कहानियाँ आप सुन रहे होते हैं, वो आपको कहीं ना कहीं आपके दिलों में बस जाते हैं। और फिर मैं बहुत लकी समझती हूँ ख़ुद को कि ऐसी ट्रांसमिशंस आपको मिलती हैं जहाँ आप वो बातें रिपीट कर सकते हैं। और ये ट्रांसमिशंस मुझे लगता है कि एक रिफ़्रेशर कोर्स है ना हम सब के लिए, कि हम इसमें से बहुत सारी चीज़ें हम सीख रहे होते हैं, समझ रहे होते हैं। आपके लफ्ज़ों में शुरुआत हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लफ्ज़ों के साथ अपनी ट्रांसमिशन का शुरुआत की है, तो ज़रा आपके लफ्ज़ों में चाहूँगी कि उनकी शान बयान की जाए। जज़ाकल्लाह कि आपने मुझे समझा इतना, बहुत शुक्रिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इब्तिदाई कलाम उस रब्बुल इज़्ज़त के नाम से कि जिसने मूसा को कलीमुल्लाह बनाया। वाह सुभान। कैसा कलीमुल्लाह कि देखिए, जब मूसा को रब से कलाम करना होता था तो अब रब्बुल इज़्ज़त कैसे जवाब देता, तो एक दरख्त के अंदर आवाज़ को पैदा कर दिया करता है। क्यों? क्योंकि परवरदिगार अल्लाह जो है वो क्या है, अला कुल्ले शाइन कदीर है, वो जो चाहे कर सकता है। उसने क्या किया, मूसा को कलीमुल्लाह कैसे बनाया, ये मूसा को अपने आप से और ज़्यादा करीब करने के लिए। यूँ तो सारे अम्बिया परवरदिगार आलम से करीब हैं, लेकिन अब मूसा को कलीमुल्लाह कैसे बनाया कि अपने आप से ये शर्फ हासिल करवाया कि वो रब से कलाम कर सकें। कैसे कि दरख्त के अंदर आवाज़ पैदा करके परवरदिगार आलम से वो कलाम किया करते थे। कोई भी परेशानी होती थी, कोई भी दुख होता था, कोई भी काफिर उनको तंग करता था, फ़ौरन जाके कहते थे या रब ये परेशानी है, या रब ये परेशानी है। तो देखिए, मूसा वो हैं कि जो हारून के लिए कहते हैं कि हारून मेरी निस्बत रखता है, अगर मैं नहीं हूँ तो हारून है। अब मूसा के लिए क्या हुआ, मूसा के लिए को बहुत सारे परवरदिगार आलम ने मौजज़ात दिए हैं। सबसे बड़ा मौजज़ा उनकी ज़ात से है कि उनके हाथ में जो असा रहता था, वो असे को जैसे ही वो ज़मीन पे दे के मारते थे वो सांप बन जाया करता था। सही। एक और मौजज़ा क्या है कि जब कफ़ार का लश्कर उनके पीछे था, फ़िरौन का लश्कर, जो कफ़ार भी कह सकते हैं, काफिरीन तो थे ना वो, तो मूसा के पीछे जब लश्कर वो लगा हुआ था तो किसमें से, पानी में से रास्ता बन गया था, समंदर में से रास्ता बन गया था। जैसे ही फ़िरौन का लश्कर आगे बढ़ा तो वो समंदर में गर्क हो गया। ये है परवरदिगार आलम की तरफ से मूसा को मौजज़ात अता हुए हैं। बेशक ऐसा ही। और आपने वो समंदर के ज़िक्र किया तो कहीं मैंने पढ़ा था, मुझे याद आ गई वो बात कि वो समंदर का हिस्सा हज़रत अली करमल्लाहु वजह से किसी ने सवाल फरमाया कि वो कौन सा दुनिया का ज़मीन का हिस्सा है जिस पे सिर्फ एक ही बार जैसे सिर्फ एक ही दफ़ा सूरज जी जगह रोशनी जी रोशनी पई है। तो हज़रत अली करमल्लाहु वजह उन्हीं का हवाला दिया कि वही जगह है जो एक ही बार अल्लाह के हुक्म से वो खुला था समंदर और वहाँ सूरज की रोशनी गई थी। तो ये बातें बड़ी खूबसूरत बातें जो याद रह जाती हैं। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी। और माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त काम चल रहा है, बड़े अरसे से चल रहा है, बड़े लोगों को खूबसूरत भी कर रही हैं, बड़े लोगों को फिट भी कर रही हैं। आप भी हमेशा एवरग्रीन रहती है। ज़रा राज तो बताइए, ये ज़रा भला हो जाएगा, मैं भलाई करना चाह रही हूँ, हम सबका भला हो जाएगा, ये ज़रा राज तो बताएं। तुम्हारा तो बहुत भला है ऑलरेडी। देखा जाए तो ये है तो कुदरती, मतलब हम जब अपनी कुदरत के तरीके से जब हम चलेंगे, जैसे कि कोई ट्रांसग्रेस नहीं करेंगे हम अल्लाह की इन नेमतों में और चीज़ों में जो हमें करना चाहिए, तो वो मैं सिर्फ सुबह को उठती हूँ। मैं चाहे रात को कभी भी, अव्वल तो देर से सोती नहीं हूँ, अगर कभी सोती भी हूँ तो मेरी आँख खुल जाती है, बस खुल जाती है मेरी बहुत सुबह 4 बजे। 4 बजे मैं उठ जाती हूँ। उसके बाद मैं 10 बजे बिस्तर पे जाती हूँ तो मैं ढूंढती हूँ कि मैं कहाँ लेटूँ, चाहे कोई जगह हो मैं वहीं चल जाती हूँ। बस ये सबसे अच्छी बात है। अब इतनी उम्र हो गई है फिर भी 40 साल से एक ही वेट है, 47 to 50 के बिटवीन रहता है मेरा। जबरदस्त। कैसे मेंटेन होते हैं ना? ये मैं बता रही हूँ कि तुम लोग तो हसीना आलम हो जाओ, पता नहीं क्या हो जाओ तुम लोग तो, अगर तुम लोग मेरी तरह करो, क्योंकि तुम लोग तो अभी से करोगे ना तो बहुत अच्छा हो जाएगा। उसमें ये कि ग्लो करती है स्किन, सबसे बड़ी बात स्किन ग्लो करती है। उसके अलावा आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बिल्कुल कम्प्लीटली आपका नॉर्मल रहता है। आप हज़म, देखिए जब हज़म होता है कुछ तो ही आपके चेहरे पे आएगा ना, और जब हज़म नहीं होगा तो ब्लड प्रेशर होगा। बिल्कुल। अच्छा, खाने की ओवर ईटिंग से ब्लड प्रेशर की बीमारी हो रही है जी। कोई इस चीज़ को नहीं समझ रहा है, लेकिन मैं आप सबको कह रही हूँ कि अगर आप लोगों ने ओवर ईटिंग करी तो समझ जाएं आप
जवानी में ही ब्लड प्रेशर के मरीज़ बन जाएंगे। ये आज डाइट के हिसाब से एक डाइटिशियन हमारे साथ बैठी हुई है, तो इंशाल्लाह डाइट के हिसाब से तो ज़रूर बात होगी, लेकिन आपने जो नींद वाली बात की है ना, आपकी बात को आगे बढ़ाते हुए एक बात मैं ज़रूर शामिल करना चाहती हूँ डॉक्टर साहबा, कि क्योंकि रमज़ान का महीना है, जो नॉलेज है बांट देते हैं, वो कहते हैं ना इल्म बांटना चाहिए, बांटने से बढ़ता ही है। तो कहीं मैंने पढ़ा था कि ये जो 10 से 4 वाला जो टाइम होता है ना, वो अगर आपने 1 घंटा कहीं पे मिस कर दिया ना, तो आपको 2 रातों की नींद लेनी पड़ती है, तब आपको उस एक रात की 1 घंटे की नींद मिलती है। हमारे अंदर तो वो सिस्टम ही हमारा उल्टा हो गया कि हम दोपहर को सोते हैं और रात को जाग रहे होते हैं। आगे इंशाल्लाह इसके बारे में बात होगी। सगत तशरीफ़ रखन था जनाब फ़कीर लियाकत हुसैनी साहब तशरीफ़ रखन था, उन्होंने जी आवाज़ ट्रांसमिशन जो है हिस्से में शामिल करना चाहें थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी लियाकत साहब। रौनके महफिल वधाई ज़रूरिया हैदरी नारो लगाए ज़रूरिया हैदरी नारो लगाए ज़रूरिया रौनके महफिल वधाई ज़रूरिया हैदरी नारो लगाए ज़रूरिया हैदरी नारो लगाए ज़रूरिया ओ नारो गेड़ो हणो मुनाफिक साड़े छॾे जे नटागिन था उन्हनि खे ताड़े छॾे नारो अहिड़ो हणे मुनाफ़िक साड़े छॾे जे नटागिन था उन्हनि खे ताड़े छॾे हाँ जे नटागिन था उन्हनि खे ताड़े छॾे तन मां जिंदु पंहिंजी छॾाए ज़रूरिया हैदरी नारो लगाए ज़रूरिया हैदरी नारो लगाए ज़रूरिया हाँ जो घसन सुगुणे हुसैन जो बाबो आ सिर्फ सॾड़ो कर न ईंदो थाबो आ जो हसन सुहिणे हसन जो बाबो आ सिर्फ सॾड़ो कर न ईंदो थाबो आ सिर्फ सॾड़ो कर न ईंदो थाबो आ तू न मञो पर मोह जे लाइ ज़रूरी आ हैदरी नारो लगाए ज़रूरी आ हैदरी नारो लगाए ज़रूरी आ हैदरी नारो लगाए ज़रूरिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह। सलाम रमज़ान में वक्त है ब्रेक जो तहाँ से मुलाकात के उठाने ब्रेक खपोए सलाम रमज़ान सलाम रमज़ान सलाम रमज़ान सगद एक दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी साम्हूं हाज़िर ऐं ॾाढी ख़ूबसूरत गुफ्तगू आहे जेका मुंहिंजी ट्रांसमिशन में अल्हम्दुलिल्लाह हली रही आहे ॾाढी प्यारे तरीक़े सां ट्रांसमिशन में ॾाढी प्यारी प्यारी ॻाल्हियूं शामिल थी रहियूं आहिनि। अच्छा सैयदा अफ़ीफ़ा ज़हरा साहिबा ज़रा आपकी तरफ आना चाहूँगी और ज़रूर मैं चाहती हूँ कि हम इल्म अपने नाजरीन को जो हमें देख रहे हैं उनको दे सकें रमज़ान मुबारक के, क्योंकि ये वो आखिरी दिन है जो बड़े मुक़द्दस दिन भी कहा जाता है, वो ताक रातों का सिलसिला अहम है, बिल्कुल ताक रातों का सिलसिला भी यहाँ पर है। उसी में फिर हमें नज़र आता है कि हम उनकी जो शायद माज़रत के साथ शायद ये लफ्ज़ नहीं यूज़ करना चाहिए, लेकिन क्योंकि ये हकीकत है कि हम उनकी वैल्यू भी नहीं समझते। इन्हीं ताक रातों में हमने अपने सारे मसरूफियात वाले जो काम है शॉपिंग चल रही होती है, बिल्कुल ऐसे ही है। ज़रा इसके हवाले से चाहूँगी कि आपके लफ्ज़ों में बयान फरमाइए। देखिए ये जो माह रमज़ान मुबारक है ना, इसको कुछ लोग ये कहें कि कुछ उलमा ये कहते हैं कि भाई पहला जो अशरा है वो जो है रहमत का है, फिर बरकत का है, तो फिर उसके बाद जो लास्ट अशरा है वो जहन्नुम से आज़ादी का है।
لیکن میری نظر میں کہوں گی کہ پورا جو مہینہ یہ پورا مہینہ ہی رحمت و برکتوں کا ہے. بے شک جب چاہیں آپ پروردگار عالم سے اپنی بگڑی ہوئی سنوار لیں, جب چاہیں اس سے رحمت مانگیں, جب چاہیں برکت مانگیں. اس مہینے میں تو سونا بھی عبادت ہے. جس ٹائم ہم شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں ہمیں میں کہتی ہوں کہ روزے میں تھوڑی ہمت کر کے جائیں اور شاپنگ کر لیں. روزے کے بعد جو ٹائم ہے نا یہ آخری عشرے کا, اس ٹائم آپ عبادت میں صرف کریں. بالکل یعنی عشاء کی نماز سے لے کر فجر تک کوشش کریں, سحری کا درمیان جو وقفہ ہے اس کے علاوہ فجر تک آپ اپنے آپ کو عبادت میں مصروف رکھیں, ذکر و عبادت میں مصروف رکھیں. بلکہ کہا جاتا ہے کہ جو طاق راتیں آئیں گی ذکر الہی کرتے رہیں. جو شب قدر کی راتیں آئیں گی ابھی اس کے لیے کیا کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ہو سکے تو عشاء کی نماز سے لے کے فجر تک آپ 100 رکعت نماز ادا کریں. اور اگر وہ 100 رکعت شب قدر کی نیت سے ہوگی, لیکن اگر آپ کی کوئی قضا نمازیں ہیں تو اس کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ فضیلتوں کا مہینہ ہے کہ اس میں قضا نمازیں بھی آپ اگر اپنی ادا کر دیں تو وہ قضا نمازیں پوری ہو جاتی ہیں. بالکل یہ پورا مہینہ ہی بہت زیادہ رحمتوں اور برکتوں کا ہے. تو اس میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے کہ کبھی بھی کوئی عشرہ ہو تو اس کے محتاجگی نہیں. پروردگار سے جب چاہیں آپ بس اپنے خلوص دل سے مانگیں, خلوص دل سے مانگے. اور اگر شرط تو یہ ہے, اور دوسرے اس کے علاوہ ایڈیشنل بات یہ ہے کہ اگر رقت طاری ہو جائے, یعنی اگر آنکھوں میں آنسو آ جائیں, پھر تو میرا رب راضی ہو جاتا ہے. اللہ واہ, کیا ہی خوبصورت بات کی ہے آپ نے. اور آپ نے ایسی بات کر دی ہے کہ وہ منظر میری آنکھوں کے آگے آ رہا ہے کہ وہ لوگ جو وہ کہتے ہیں نا کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو آپ رب کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. آپ شاید لوگوں کو دکھا سکتے ہیں کہ میں یہ بھی کر رہا ہوں, میں وہ بھی کر رہا ہوں, وہ یہ بھی کر رہا ہوں, ایسا بھی کر رہا ہوں, لیکن جو روزہ ہے وہ تو صرف آپ کی اور رب کے بیچ میں ہوتے ہیں. وہ آپ ہی جانتے ہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کھایا, کچھ نہیں پیا, اور رب کی رضا کے لیے آپ اس ٹائم کوئی کام ہو رہا ہوتا ہے تو کیمرہ لگا ہوا ہے تو کیمرے کی آنکھ سے ڈریں. میں کہتی ہوں کہ اللہ اس آنکھ سے ڈرو جو سب جگہ موجود ہے, وہ ہر جگہ دیکھ سکتی ہے. جہاں کیمرہ نہیں بھی وہاں پہ بھی دیکھ سکتی ہے. واقعی روزہ جو ہے نا رب کا اور ایک بندے کا تعلق ہے, جو ایک جو ہے نا وہ چھپا ہوا بھی ہے اور ظاہر بھی ہے. بس آپ کی ایک بات کی میں تائید کروں گی کہ آپ نے کہا کہ روزہ اللہ کے لیے رکھا, نہیں, روزہ انسان اپنے لیے رکھتا ہے. اپنے لیے رب کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ رب کو راضی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے لیے بندہ جو ہے وہ روزہ رکھتا ہے. صحیح, بالکل میرا مفہوم کچھ یہی تھا. اور ویسے ظاہر ہے آپ کے پاس آپ کے علم کا مقابلہ تو ظاہر انسان نہیں کر سکتا. ہم تو طالب علم کی حیثیت سے بیٹھتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں سب طالب علم ہے, لیکن کہتے ہیں نا کہ وہ ذرا آپ کی جب آپ کی نیت ہوتی ہے تو پھر لفظ کا چناؤ کیسا بھی ہو, لیکن جب نیت ہوتی ہے تو اس کی قبولیت میرا یہ ایمان ہے کہ وہ تو ہو ہی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آئیں گے اور ضرور یہ بھی جاننا چاہوں گی ہم, کیونکہ بات ہم رمضان المبارک کے مہینے کی کر رہے ہیں, اور رمضان المبارک کی تمام جو وہ پریکٹسز ہیں جو ہمارے گھروں میں نارملی ہو رہی ہوتی ہیں, ہم ان کی بات کر رہے ہیں. ایک جو نارمل پریکٹس ہے ہمارے پاس, ڈاکٹر صاحب ضرور اس کے بارے میں جاننا چاہوں گی. ڈی ہائیڈریشن ایک بڑا ایک المیہ ہے جو ہم کہیں نہ کہیں ہم لوگ اس سے گزرے ہوتے ہیں, اسپیشلی ہماری جو ایجڈ خواتین یا ہمارے مرد حضرات ہوتے ہیں ان کے لیے, بیکاز ظاہر ٹائمنگ ٹف ہوتی ہے. آفس کی ٹائمنگ کچھ اور کہہ رہی ہے, لیکن رمضان المبارک کی ٹائمنگ کچھ اور بتا رہی ہوتی ہے. تو ذرا سا اس کے بارے میں فرما دیجیے گا, یہ جو ڈی ہائیڈریشن کے مسئلے ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے کیا فرمائیں گی آپ؟ یہ تو بالکل بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے, یہ بہت صحیح بات کری تم نے. لیکن یہ جو تم لوگ اتنی پیاری پیاری باتیں کر رہے ہو ایک طریقے سے خدا کی طرف لے جانے کے لیے اور اپنے آپ کو سنوارنے کے لیے, تو یہ میں تمہیں کہوں گی کہ تم نے کہا تھا کہ اللہ کے لیے روزہ ہے, تو یہ روزہ اللہ کے لیے تو ہے ہی. اللہ نے ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کس طرح کے, ٹالرنس ہے ہمارے اندر, صبر ہے ہمارے اندر, حقوق بعد سب سے بڑی بات یہ سب چیزیں. تو اس طرح سے ڈی ہائیڈریشن کی بات کریے تو میں کہتی ہوں ہمارے گھروں میں ہماری امائیں کام کر رہی ہوتی ہیں اور ہم لوگوں کے لیے افطاریاں بنا رہی ہوتی ہیں, اور ہم لوگ جو ہیں وہ اتنا کچھ نہیں کرتے زیادہ تر. میں نے دیکھا ینگ جنریشن, تم تو خیر پھر بھی تم لوگ تو سلجھی ہوئی لگ رہا ہے کہ بہت ہی اپنے ماں باپ کا بہت خیال رکھنے والے ہو, لیکن ہاں فیس دا انڈیکس آف دا مین تو پتہ چل جاتا ہے مجھے. بیٹی کی ماں یہی کہتی ہے کہ تو کچھ کرتی نہیں, لیکن جو اب بالکل نئی جنریشن جو بالکل ہے نا ٹین ایجرس, وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بات نہیں ہے, اور آخر میں آ کے کہیں گے کیا ہوا, کچھ کرنا ہے تو بتا دیں, اور ہاتھ میں فون ہوگا. تو یہ چیز جو ہے نا, اس سے کس کی ڈی ہائیڈریشن ہو رہی ہے؟ ماں کی ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ جو بھی بھائی ہے باپ ہے جو جا رہے ہیں باہر کام کر رہے ہیں,
اگر ہم صرف میٹھے بول دیں اس دن اپنے ماں باپ سے اللہ تو یقین کیجئے کہ یہ اللہ کو یہ ادا بہت پسند ہے کہ آپ اپنے بڑوں کی صرف آپ نہ کریں کچھ، ان سے صرف آ کے پیار محبت سے دیکھ لیں تو وہ ان کا روزہ کیا وہ تو تمہارے لیے دنیا ہی پلٹ دیتے ہیں ماں باپ تو اس طرح کے ہیں. تو بس یہ والی بات میں ضرور کہوں گی، اس سے ڈی ہائیڈریشن ختم ہو جاتی ہے بڑوں کی، اور چھوٹوں کے لیے جو ڈی ہائیڈریشن ہے جی وہ اس لیے ہے کہ آپ لوگ سحری پہ کوئی اس طرح کے کھانے نہیں کھاتے جو اگر آپ اپنے لیے بنا کے نمکیات جیسے کہ منرلز واٹر وغیرہ بنا کے اس کو اچھی طرح سے کر لیں، ORS جیسی چیز ہے جی اس میں ڈال کے پی لیں، یا پھر آپ نیبو پانی ہنی کے ساتھ وہ پئیں، ضرور پئیں وہ صحیح آپ صحیح ایک طرح سے سحری پہ. انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب یہ بھی ضرور ہم شامل کریں گے، اور ایک پورا میسج اپنے ناظرین کو، اور میں کوشش کروں گی کہ اپنی بھی زندگی میں وہ ساری چیزیں شامل کر سکوں کہ رمضان المبارک کے مہینے میں کیا کیا ایسی چیزیں جو بڑی ضروری ہیں ہماری ڈائٹ میں شامل کرنا، ذرا اس کے بارے میں، اور وہ کون سی چیزیں جو نہیں کرنی چاہیے لیکن ہم گھروں میں کر رہے ہوتے ہیں، تو ضرور اس کے بارے میں بات ہوگی. آوازوں سے سگد تشریف رکھن تھا جناب نصر اللہ حسینی صاحب تشریف رکھن تھا، انہوں کی گزارش کرنا چاہیں تو اپنی خوبصورت آواز ٹرانسمیشن میں رکھن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ اے دل ایڈو تڑپ نہ روہی، اے دل ایڈو تڑپ نہ روہی، انشاء اللہ ساگے مہینے 12 مہینے موٹی حلبو مدینے، ہاں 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 موٹی حلبو مدینے. اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ. او جوگی نے واگر جانے بجے لے جدڑی گھورے ڈونگر ڈورے ڈاڈھیا ہو رے پرتی پسینے موٹی حلبو مدینے، ہاں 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 موٹی حلبو مدینے. اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ اللہ. سر جو سانگو نہ ہے تچھا ہے ہو اللہ، او سر جو سانگو نہ ہے تچھا ہے، دھن دھرابت مال ای ملکیت دنیا دولت چاکو چینے موٹی حلبو مدینے، ہاں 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 موٹی حلبو مدینے. اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ اللہ. مکھنے جہڑل نے محتاجن تے ہو اللہ، او مکھنے جہڑل محتاجن تے پھیرے نگاہوں کرم جو چھاؤں کنڈا متھا ہوں شلموں کمینے موٹی حلبو مدینے، ہاں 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 موٹی حلبو مدینے. اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ٹرانسمیشن میں وقت ہے بریک جو تہاں سے ملاقات کے تھا کچھ ہی دیر میں. سلام رمضان میں. سلام رمضان، سلام رمضان.
سلام رمضان میں ایک دفعہ بیہر بھلی کار تہاں سبنی کھیر معزز مہمان سگت تشریف فرما ہیں. سید عفیفہ صاحبہ ضرور یہ جاننا چاہوں گی, ہم عبادتیں تو ویسے بھی الحمدللہ بڑی ہو رہی ہوتی ہیں, ہر مسلمان گھر میں ہو رہی ہوتی ہیں. جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو یہ سلسلہ اور اس سلسلے میں ہم مشغول ہو جاتے ہیں, لیکن کافی جگہوں پہ کافی لوگوں میں یہ دیکھا گیا ہے کہ ہم عبادتیں تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہم اس کو سمجھ کے نہیں کر رہے ہوتے. فرض ہے, ہم جانتے ہیں ہم نے اس ٹائم پہ ادا کرنی ہے, سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کا مقصد نہیں جان رہے ہوتے ہیں. ہم ذرا اس کے حوالے سے فرمائیے. دیکھیے مقصد اس لیے نہیں جان پا رہے ہیں کیونکہ دل میں جو ہے نا یہ بات ٹھہری ہوئی ہے کہ عبادت ہو تو لیکن دکھاوے کے ساتھ ہو. اللہ اکبر. وجہ یہ ہے کہ ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں کیونکہ ہم لوگ اگر فار ایگزامپل اگر ہم کسی روڈ پہ دیکھیں, اکثر روڈوں پہ جو ہے افطاری کروائی جا رہی ہوتی ہے, ایک عبادت کا حصہ ہے نا, لیکن اس سے زیادہ وہاں پہ ویڈیوز بن رہی ہوتی ہیں کیونکہ عبادت کو اسی لیے کیونکہ وہ سمجھ ہی نہیں رہے کہ یہ عبادت ہے. وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ افطاری کرا رہے ہیں, ایک بہت بڑا کام کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس پیسہ ہے, دکھاوا کرنا ہے, ہم کام کر رہے ہیں. کام کو میں کہتی ہوں نیکی اگر کرنی ہے نا, اور جو ہے نا آپ ایسے کرو کہ آپ سیدھے ہاتھ سے کرو تو الٹے ہاتھ کو آپ کو پتہ نہ چلے. صحیح. ایسی نیکی ہونی چاہیے, سمجھ کے کریں, دل سے خلوص نیت کے ساتھ کریں. اگر آپ خلوص سے نیت کے ساتھ کریں گے تبھی آپ اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہو پائیں گے, اس کے قریب ہو جائیں گے. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ کی قربت چاہیے, قریب ہونا چاہتے ہیں تو عبادت کو سمجھ کے کریں, یعنی دل سے کریں. دل سے جو آپ نے سمجھنا ورڈ یوز کیا نا, اس کے لیے کہ آپ عبادت کو دل سے کریں, دکھاوے کی نیت سے نہ کریں, تو وہ سب کچھ سیٹ رہے. دیکھا دیکھی ہو رہی ہے. بالکل بالکل. ہاتھ ایک دوسرے کو نہیں پتا چلتا نا, تو آج کل بتا کے کرتے ہیں تاکہ دوسرا بھی کرے, یہ بات بھی ہے. اور واقعی میں دوسرا کرتا ہے, ہم لوگ ہر چیز کو فالو کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب آپ فار ایگزامپل کوئی ایسے لوگ ہیں جو سفید پوش ہیں, جن کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے مگر وہ کسی کو ظاہر نہیں کرنا چاہتے, اب وہ آ کے مجبوری کے تحت آپ کے دسترخوان پہ بیٹھ گئے, لیکن آپ نے ویڈیو بنائی تو بیچارے ان لوگ کا سارا ایکسپوز ہو گیا نا. اب وہ سارے ان کے رشتے دار ان کو بولیں گے تم وہاں جا کے بیٹھ کے کھاتے ہو, تم وہاں جا کے بیٹھ کے کھاتے ہو. اس کے دل پہ کیا گزرے گی اس سے پوچھیں. بے شک. تو اگر کوئی کام کریں تو میں کہوں گی اس کی ویڈیو نہ بنائیں, چھپ کے کریں. صحیح. اور یہ بھی ضرور فرمائیے گا کیونکہ ہم جب بھی ہم صدقے کی اور زکوٰۃ کی جب بات کرتے ہیں تو یہ بھی فرمائیے گا کہ ہمیں تو یہی بتایا گیا ہے کہ آپ دیکھیں جو آپ کے قریب لوگ ہیں آپ جانیں. ہم تو آج کل معذرت کے ساتھ, بڑی معذرت کے ساتھ کہ ہم بس دے دیتے ہیں, ہمیں پتہ ہے دینا, ہم دے دیتے ہیں, لیکن وہ صحیح جگہ پہ جا رہی ہے یا نہیں جا رہی, اس عمل کو کس طرح بیان کریں گی آپ؟ میں تو یہ کہوں گی, میری نظر میں تو یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے خاندان میں چیک کریں کہ کون ایسا سفید پوش ہے جو بتاتا نہیں ہے لیکن اس کے لہجے سے, اس کی پریشانی سے آپ کو لگتا ہے کہ اس کو ضرورت ہے. یس. اس کے بعد آپ کا سب سے پہلے آپ کا حق جو ہے ہمسایوں کا ہے, ہمسایوں میں چیک کریں, اپنے ہاتھ سے جا کے کسی مستحق کو دیں تو بہترین طریقہ ہے. جو آپ ہم اداروں وغیرہ میں دیتے ہیں وہ ہوتا ہے کہ میں کہوں کہ جان چھڑانے کے لیے کہ بھائی وہ ایک دے دیا ہے کہ اماؤنٹ دینا ہے, تو وہ اماؤنٹ آپ نے جا کے ادارے میں دے دیا, اب ادارہ اس کا کیا کرے آپ کو کچھ نہیں پتا کیونکہ ہم جا کے چیک بھی نہیں کرتے ہیں. تو اپنے دل کی تسلی کے لیے میں تو کہتی ہوں کہ آپ اپنے ہاتھ سے اس مستحق کو دیں. اور میں بالکل سچا واقعہ سچی بات بتاؤں گی کہ جو ہے وہ میرے ہی کچھ عرصے پہلے بابا نے کہا کہ آج ہم فطرہ, ہمارے یہاں پہلے تشریح میں فطرہ دیا جاتا ہے, زکوٰۃ نہیں فطرہ دیا جاتا. فطرہ ہم جو ہے امام بارگاہ میں نہیں بلکہ کسی کو رشتہ دار کو دیں گے. تو میں نے کہا بابا ان کو ضرورت تو نہیں ہے. بابا نے کہا نہیں ضرورت نہیں ہے مگر میں جب مجھے لگتا ہے کہ اس کو ہے, میں نے سمجھ لیا ہے, تو اب میں فطرہ کسی اور کو دینے کے بجائے میں اس کو ڈائریکٹ ہاتھ میں دوں گا. اور یہ بھی نہیں کہوں گا کہ یہ فطرہ ہے, میں کہوں گا یہ تمہارے لیے, تمہاری بچوں کی عیدی ہے, تم اس سے شاپنگ کرو, اپنا گھر کا راشن ڈالو, خوش رہو. اور میری نیت دل میں فطرے کی ہوگی تاکہ اس کو بھی جو ہے نا دل اداس نہ ہو, پریشان نہ ہو. صحیح. بالکل. دینا تو ہر طرح سے انسان دے سکتا ہے. بے شک. اور ایک آپ کا جملے کو میں کہوں گی, یہ ٹاپک سے تھوڑا ہٹ کے آپ نے کہا تھا کہ نماز میں 4 بجے اٹھتی ہوں, تو میں کہوں گی اپنے آپ کو ریفریشنگ رکھنے کے لیے نا 5 وقت کی نماز پڑھیں. میں 5 وقت کی نہیں, میں 6 وقت کی پڑھتی ہوں. تہجد سمیت یہ ہوتا ہے کہ وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب آپ کو پتلا ہونا ہے یا پیٹ اندر کرنا ہے تو آپ نماز پڑھیں, جب رکوع میں جائیں گے سجدے میں جائیں گے. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں, ابھی بھی میں نے ذکر کرا تھا ایک چینل پہ کہ جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو آپ کو نہیں پتا کہ ہمارے ہارٹ کی جو بیٹنگ ہے نا, جو بیٹ کرتا ہے, جو ہماری وہ چاروں والف کیا کام کرتے ہیں. دوبارہ سے جب آپ سجدے سے اٹھتے ہیں تو آپ دوبارہ ریجنریٹ ہو جاتے ہیں. آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ یہ چیز ہے. ہماری آنکھوں کا نور بھی آتا ہے. آپ یقین کریں کہ جن کی آنکھیں
वीक हैं वो 5 वक्त की नमाज शुरू कर दें, उनकी आंखों में रोशनी आ जाएगी। बिल्कुल, क्योंकि सज्जे से वो ब्लड ये सर्कुलेशन वॉल्व का आपके जो एक, सर पे जा रही है। बिल्कुल। बिल्कुल। और अभी जो हम बात करें, काफ़ी उलमा कराम ज़रा इस पे भी वो इख्तलाफ करते हैं। वो कहते हैं कि जी आप इबादत को आप मेडिकल साइंस के साथ ना मिलाएं, इबादत को इबादत समझ के करें। बिल्कुल सही बात है, लेकिन जो साइंस दिखा रही है अगर हम उसके बारे में बात करें तो माजरत के साथ साइंस क्या ही गलत है उसमें? बिल्कुल सही है, लेकिन नॉलेज में बढ़ जाता है, नॉलेज में इजाफा हो जाता है। साइंस एक नॉलेज है टीनेजर और ये एक रहमत है। ब्यूटी की खातिर इबादत करने लग जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही ये हमारे अलग डायरेक्टर बात साहब है। जरा कह रहे हैं कि और टाइम आप लोग- आगे जा रहा है। डायरेक्टर साहब कह रहे हैं टाइम जरा आगे जा रहा है, जरा नाज शरीफ की तरफ ही इंशाल्लाह नाज शरीफ भी शामिल करते हैं। और वैसे मुझे लगता है आज तो टॉपिक इतना खूबसूरत है, बातें इतनी खूबसूरत हो रही हैं कि वक्त का अंदाज़ा वाकई नहीं हो रहा। नसीबुल्लाह हुसैनी साहब सगत तशरीफ फरमा हैं, जनाब की गुजारिश है तो अपनी खूबसूरत आवाज़ से ट्रांसमिशन में रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कर याद तोखे मुझी मिठड़ी अमा थियो आबो अखिल मां जारी रवा सारिया तोखे पयो हर दम माहिते हर पल तोखे पुकारिया मां कर याद तोखे मुझी मिठड़ी मां कर याद तोखे मुझी मिठड़ी मां थियो आबो अखिल मां जारी रवा सारिया तोखे पयो हर पल माहिते भरे सुड का तोखे पुकारिया अम्मा भरे सुड का तोखे पुकारिया मां ओ जाडे काडे पियो निहारिया तोखे मुझी अखेड़िन खां तू दूर वई मुझी अखेड़िन खां तू दूर वई हाँ जाडे काडे पियो निहारिया तोखे मुझी अखेड़िन खां तू दूर वई मुझी अखेड़िन खां तू दूर वई खाली घर हेड़ो करे मुझी मिठड़ी अम्मा खाली घर हेड़ो करे मुझी मिठड़ी अम्मा हर पल तोखे पुकारिया अम्मा सारिया तोखे पयो हर दम मां इते भरे सुड का तोखे पुकारिया अम्मा सारिया तोखे पयो हर दम मां हिते भरे सुड का तोखे पुकारिया मां ओ घड़ी खन्ना जे घर खां ॿाहिरि वञा हर माण्हुनि खां इहो पुछां थो वती हर माण्हूअ खां इहो पुछां थो वती ओ घड़ी खन्ना जे घर खां ॿाहिरि वञा हर माण्हूअ खां इहो पुछां थो वती हर माण्हूअ खां इहो पुछां थो वती कोन आयो आहे मुंहिंजो बचेड़ो अञा कोन आयो आहे मुंहिंजो बचेड़ो अञा बीठी दरवाज़े ते निहारे अम्मा सारिया तोखे पयो हर दम मां हिते भरे सुड का तोखे पुकारिया अम्मा भरे सुड का तोखे पुकारिया अम्मा ओ तुझे कुरे बन जी केड़ी गाल कया मुखे सीने मंझ सां बियो मोह जी अम्मा मुखे सीने मंझ सां बियो मोह जी अम्मा हाँ तुझे कुरे बन जी केड़ी गाल कया मुखे सीने मंझ सां बियो मोह जी अम्मा मुखे सीने मंझ सां बियो मोह जी अम्मा नसीबुल्ला हुसैनी घुरे दुआ इहा नसीबुल्ला हुसैनी घुरे दुआ इहा रब दरे जा बुलंद करे तुझा अम्मा भरे सुन का तोखे पुकारिया अम्मा भरे सुन का तोखे पुकारिया अम्मा
سبحان اللہ ماشاء اللہ اللہ سی سبنی جی ماورن کے سلامت رکھی یہ اہڑی ہستی آئے جن کے مسکرائے ॾिसण ते भी सवाब आहे. वक़्तु आहे ब्रेक जो. तव्हां सां मुलाक़ात कयूं था कुछ ही देर में सलाम रमज़ान में. सलाम रमज़ान सलाम रमज़ान सलाम रमज़ान से अगर एक दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी साम्हूं हाज़िर. डॉक्टर साहिबा ज़रूर चाहती हूँ मैं कि हम वो बातें भी शामिल करें जो अब तक तो लोग ज़ाहिर है अपनी एक रूटीन के साथ हल चलते हुए आ रही. जो बच्चे की आवाज़ आ रही है ये ज़ाकिरा साहिबा की बेबी हैं. क्या नाम बताया था आपने? सकीना बतूल. सकीना बतूल. वो चली गई वरना उनको मैं यहाँ पे भी ले आती बिठा देती यहाँ चुप करा देते हम उनको, लेकिन उनके साथ कोई हैं तो वो उनको संभाल रहे हैं. और बच्चे तो वैसे भी बच्चों का जब नाम ही आता है तो एक प्यारा सा फूल सामने आ जाते हैं. बच्चे तो वैसे ही फूल मानद होते हैं. डॉक्टर साहब ज़रूर चाहूँगी कि प्रोग्राम के हिस्से में वो बातें ज़रूर अपने नाज़रीन को बताएं जो इस वक्त करना बड़ी ज़रूरी हैं कि ऐसी क्या चीज़ें अपनी डाइट में शामिल की जाएँ कि जिससे हमें वीकनेस भी ना हो, जिससे सारा रोज़ा भी बड़ा आराम से गुजर जाए, और कौन सी ऐसी चीज़ें जो इस्तेमाल करनी चाहिए और कौन सी ऐसी चीज़ें जो नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए. देखिए हमें सॉलिड फूड लेना चाहिए सहरी पे, जैसे कि रोटी, पराठा, अंडा, मतलब ऐसी चीज़ें लेना चाहिए. लेकिन अगर आप मुरक्कन चीज़ें ले रहे हैं ना, जैसे आप कोरमा ले रहे हैं या फिर चिकन कढ़ाई, ये सब चीज़ें ले रहे हैं ना, तो उससे खुश्की बहुत हो जाती है. ठीक है. तो आपको क्या करना होता है कि वो अच्छा तो बहुत लगता है लेकिन उसका आप सालन ले लें, उसका बोटी ना लें उसकी. सही. अंडा ले लें, अंडा फ्राई करके उसमें डाल लें, वो भी एक बेहतरीन आपको लगेगा. अगर नहीं खाते ना लोग, अक्सर वो वाली चीज़ें नहीं खाते, मिठास, बिल्कुल जी. तो ये, और रोटी, पराठा ना लें, रोटी ले लें तो बहुत अच्छा है. सही. डबल रोटी ले लें, ये सब चीज़ें खा लें, मतलब सॉलिड खाना चाहिए. उसके बाद आप बड़े हंसेंगे मेरे ऊपर, मतलब मैं केले ज़रूर खाती हूँ उसके बाद ना, मतलब ज़रूर सहरी में. हाँ सहरी में बल्कि और 2 खजूर खा के सो जाएं तो आपका पूरा रोज़ा. आपको बताऊं कि आजकल मैग्नीशियम का बहुत हो रहा है, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ये सब बहुत होना चाहिए क्योंकि टांगे घुटने बिल्कुल ख़त्म हो रहे हैं. मैं आपको सच बात बता रही हूँ कि अगर आपने पूरे दिन में 6 से 8 केले खा लिए, 3 या 2 आपने सहरी पे खा लिए और फिर इफ्तारी के बाद आपने 4 केले मतलब खाते रहे वक्फे से, आप यकीन करें कि आपके अंदर मैग्नीशियम की कमी नहीं होगी बिल्कुल, और वो नेचुरल आपको मिलेगी. फ्री ऑफ फैट होता है केला, फ्री ऑफ शुगर होता है और सोडियम फ्री है. तो ये चीज़ जो है ना ये बहुत अच्छी है आपकी, जिसको आप लेंगे तो आपके पट्टे मजबूत रहेंगे. सही. अच्छा डॉक्टर साहब यहाँ ज़रूर मैं ये ज़रा अपने नाज़रीन को बताना चाहूँगी, हमारे पास एक स्पेसिफ़िक डाइट्स भी आ गई हैं और लोग वैसे तो फॉलो करते हैं लेकिन रमज़ान मुबारक में भी वो कोशिश करते हैं कि वही डाइट फॉलो की जाए. कि जैसे वो कहते हैं ना एग डाइट, जैसे आप केले का बता रही हैं, तो बनाना डाइट भी मार्केट में आई हुई है बहुत. देखिए आप लहसुन की चटनी बना लें या कोई भी अच्छी चटनी हो, वो ज़रूरी होना चाहिए. उसमें अनारदाने का पानी डाल लें, अनारदाना मत डालें क्योंकि आप दाने दांत इस काबिल नहीं है किसी के भी. मैंने देखा हर एक बच्चे के भी ये फंस गया, वो फंस गया, इतने परेशान रहते हैं. तो वो पानी डाल लें उसमें, तो धनिया पुदीने की चटनी, एक ज़बरदस्त न्यूट्रिशन आपको मिल गई. ठीक है. उसके साथ आपने नींबू का शरबत, नींबू और शहद का पानी ले लिया. जी. और अगर शहद नहीं लेना है, शुगर है, तो फिर आप खाली नींबू का पानी ले लें, थोड़ा सा नमक डाल लें अगर ब्लड प्रेशर नहीं है. और कोशिश करें कि समंदरी नमक लें, कोशिश करें समंदरी नमक लें. और अगर, और उसके अलावा तुख मलंगा और दूध, ये आप जैसे सहरी के लिए उठें, आप सबसे पहले 1 चमचा भर के डाल दें 2-3 लोगों के लिए, एक के लिए नहीं, 1-2 चुटकी डालते हैं बस. सही. 1 चमचा भर के आपने बड़े से उसमें ग्लास में डाल दिया और वो पानी के साथ मिला के या दूध के साथ मिला के वो सबसे पहले पी लिया. सही. उसके बाद केले खा लिया, उसके बाद आप खाना खाएं. और वो उसमें दही ज़रूर लें. और ये जो हमारे दस्तरखानों पे डॉक्टर साहिबा, ये अक्सर हमारे दस्तरखान पे भी सज रहे होते हैं, ये जो हम फ्राइड चीज़ें बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं इस, अगर आप फ्राइड ले भी रहे हैं ना, तो ये टाइम ऐसा है कि इस वक्त यूटिलाइज होता है सब कुछ. अल्लाह ने 2 टाइम बनाए हैं. ये इंडिकेशन है, हर साल ये इंडिकेशन है अल्लाह ताला की कि सुबह और शाम
کھانا، واہ، بس واہ، آپ کی پوری زندگی کی ہر بیماری نکلتی چلی جائے گی. کیا بات ہے، مین یہ چیز خدا کی یہ. قدرت ہے. اور اس کے بعد کھانا مت کھائیں، افطاری پہ کھانا کھا لیں خدا کے لیے. ہاں اس کے بعد کھانا کھانے اس کے بعد کھانا نہیں کھائیں. اس کے بعد آپ جتنے بھی لیکوڈس لے سکتے ہیں، آپ فروٹ لے لیں، آپ جوس بھی لے لیں، لیکن آپ کھانا مت کھائیں، سالڈ فوڈ نہ لیں. آپ یقین کریں میں نے پوری زندگی نہ کوئی ایکسرسائز کری ہے، نہ کوئی ڈائٹنگ کری ہے، صرف میں اسی روٹین پہ ہوں ہمیشہ. زبردست. اور میں نے کوئی اللہ میاں نظر نہ لگے میری، لیکن کوئی دوائی نہیں کھائی کبھی. اللہ میاں نظر بد سے بچائے آپ کو. بھائی. ہاں ماشاء اللہ ماشاء میں اللہ. آپ لوگ کو اس لیے بتانا چاہتی ہوں کہ اگر یہ کوئی بھی کر لے، میرا دشمن بھی کر لے گا تو مجھے کتنی خوشی ہوئے گی، اللہ تعالیٰ مجھے کتنا ثواب دے گا کہ اس روٹین پہ چلیں آپ لوگ. صحیح صحیح. یہ تو سنت نبوی ہے کہ دشمن کو بھی صحیح بات بتانی. یہ تو بڑی خوبصورت آپ نے بات کرتی ہے. آپ کی طرف آنا چاہوں گی اور آپ سے ضرور کچھ باتیں شامل کرنا چاہوں گی سیدہ عفیفہ صاحبہ، کہ ہمارے پاس جہاں کھانے پینے کی بات آتی ہے، جس طرح ڈاکٹر صاحبہ بتا رہی تھیں کہ یہ چیزوں کا احتیاط اور نا احتیاط، ہم جب دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، چاہے وہ سحر کا دسترخوان ہو یا افطاری کا دسترخوان ہو، ہم اپنے دسترخوانوں پہ تو بڑے شاندار طریقے سے ہم لوگ سجاتے ہیں اپنے دسترخوانوں کو، لیکن وہیں گھر میں کام کرنے والا ملازم بھی ہوتا ہے، وہیں پڑوسی بھی ہوتے ہیں، وہیں اور لوگ بھی ہوتے ہیں جو اس دسترخوان کو دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، اس کو سمجھ بھی رہتے ہیں کہ چیزیں گھر میں آ رہی ہیں سب اس طرح، کیونکہ اب تو وہ والا ماحول ہے کہ پرائیویسی تو کوئی رہی نہیں ہے. تو یہاں اگر کسی کو نہ دینا، پھر اس دسترخوان کا صرف آپ کی طرف ہونا، اس کو کیسے دین میں فرمایا گیا؟ دیکھیں دین میں تو ویسے ہی کہا گیا کہ اگر آپ ایک آدھی روٹی بھی کھا رہے ہیں تو وہ بھی آپ کسی سے شیئر کر کے کھائیں. بالکل. انگلش میں بھی ایک فریز ہے کہ شیئرنگ از کیئرنگ. ہاں. تو اگر آپ شیئر کر کے کھائیں گے تو زیادہ اچھا ہے، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا. جیسے جس طرح علم بانٹنے سے بڑھتا ہے نا، ایسے رزق بھی بانٹنے سے بڑھتا ہے. کیونکہ جب آپ کسی سے شیئر کر کے کھائیں گے تو وہ آپ کے حق میں دعا کرے گا کہ اس کے کمانے والے کے روزی رزق میں اضافہ ہو جائے. تو اگر آپ اپنے دسترخوان میں کسی ملازم یا ہمسایہ جو آپ کا افورڈ نہیں کر سکتا، اگر آپ اس کو اپنے شامل کر لیں گے اپنے دسترخوان میں تو بہت اچھا رہے گا. وہ بھی خوش ہوگا کہ مجھے اس قابل سمجھا کہ میں اپنے دسترخوان میں شامل کیا. اور وہ کیا کرے گا، وہ بیچارہ دعا دے کے ہی اٹھے گا. دعا دے کے. بڑی اور خوبصورت اگر آپ کسی کو ساتھ بٹھا نہیں سکتے کہ بھائی کچھ ہوتا ہے، کبھی بزرگ کا اعتراض ہے، کبھی ٹین ایجرز کا اعتراض ہے، تو آپ ایک پلیٹ بنائیں ان کو دے دیں تاکہ وہ حسرت کا شکار نہ ہو نا. بالکل. اور اس کا ثبوت ہمیں اگین نعت کی طرف جانا ہے، لیکن اس کا ثبوت میں نے اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کیا. آپ کے گھر میں اگر 4-5 لوگ رہ رہے ہیں، اور کیونکہ زندگی موت ایک حقیقت ہے، ایک کوئی شخص آپ کے گھر سے مائنس ہو جاتا ہے، وہ جو راشن آپ کے گھر میں پہلے آ رہا ہوتا ہے اس کے بعد بھی اتنا ہی آ رہا ہوتا ہے. برکت ہو جاتی ہے. ظاہر ہے وہ اگر اب کوئی بڑھتا ہے تو وہ اس میں خود ہی برکت ہو جاتی ہے کہ اسی میں سے. اکیلا لڑکا تھا، اس نے چھوٹا سا اسٹور سٹارٹ کیا تھا، مگر وہ اپنے اسٹور میں سے کسی کو دیتا تھا، مطلب اپنا راشن الگ کرتا تھا اس کے زکوٰۃ وغیرہ کے لیے. مخصوص کر لیا اسی وجہ مخصوص کر لیا تھا کہ 10% میں سے 2% میں دوں گا. اور اب کتنے سارے اس کے اسٹورز ہو گئے ہیں. یہ اب بڑی خوب آپ نے بات کی. اور نعت کی طرف ہمیں، نعت شریف کی طرف ہمیں بڑھنا ہے. اور واقعی میں اگر کوئی ایک حصہ آپ خدا تعالیٰ کی راہ میں دے دیتے ہیں نا، وہ حصہ آپ نکال دیتے ہیں تو پھر آپ کے حصے میں کبھی کمی نہیں ہوتی، وہ زیادہ ہی ہوتا ہے. ایسا اگر تشریف رکھن تھیوں الشبہ عباس صاحبہ جی کہیں اگر تشریف رکھن تھیوں تاں کی گزارش ہے تو بڑی خوبصورت آواز ٹرانسمیشن میں رکھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مٹھو نالو محمد جو، میٹھو نالو محمد جو، وٹھن سادے ٹھری تھی پے سلواتون متھا ہر سلواتون متھا ہر پڑھن سادے ٹھری تھی پے میٹھو نالو محمد جو، وٹھن سادے ٹھری تھی پے. مدینے ملک مٹڑے کے گھومی جے کے سجن آیا، مدینے ملک مٹڑے کے گھومی جے کے سجن آیا. چون تاواہ جو منظر آ، چون تاواہ جو منظر آ، ڈسن ساد
ठरी थी पे मिठो नालो मोहम्मद जो वठण सां दिल ठरी थी पे सहारो बे सहारन जो मिठो मुरसल बणियो आहे सहारो बे सहारन जो मिठो मुरसल बणियो आहे मुबारक उन जे हथड़नि खे मुबारक उन जे हथड़नि खे चुमण सां दिल ठरी थी पे मिठो नालो मोहम्मद जो वठण सां दिल ठरी थी पे खुदा खां बाद इज़त में आहे अरबी उतम आला खुदा खां बाद इज़त में आहे अरबी उतम आला इहे अल्फाज़ ॿियनि आॾो इहे अल्फाज़ ॿियनि आॾो चवण सां दिल ठरी थी पे मिठो नालो मोहम्मद जो वठण सां दिल ठरी थी पे सलवातूं न मथां हर हर सलवातूं रखण सां दिल ठरी थी पे मिठो नालो मोहम्मद जो वठण सां दिल ठरी थी पे सलवातूं न मथां हर हर पढ़ण सां दिल ठरी थी पे सुभान अल्लाह माशाल्लाह वक्त है ब्रेक जो तहां से मुलाकात कयूं था कुछ ही देर में सलाम रमज़ान में सलाम रमज़ान सलाम रमज़ान सां गॾु हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी जे साम्हूं हाज़िर आहियूं ख़ूबसूरत ॻाल्हियुनि सां मुंहिंजी ट्रांसमिशन अल्हम्दुलिल्लाह सजी रही आहे इन ॻाल्हि जो ईमान बींग मुस्लिम असां सभिनी जे दिलनि में आहे त जॾहिं बि ख़ूबसूरत ज़िक्र थींदो आहे ज़िक्र ख़ुदा थींदो आहे ज़िक्र मुस्तफ़ा थींदो आहे त बरकतूं ईंदियूं आहिनि बरकतूं घरनि में बि जेके ज़िक्र करे रहिया हूंदा आहिनि उन्हनि जे घरनि में त हूंदियूं ई हूंदियूं आहिनि पर जेके कन ॿुधी रहिया हूंदा आहिनि उन तरफ़ बि बरकतुनि जो सिलसिलो ईअं ई जारी ऐं सारी हूंदो आहे अलाह साईं सभिनी खे हिदायत ॾे ऐं दीन इस्लाम जी जेके टीचिंग्स आहिनि उन ते हलण जे सभिनी खे हिदायत ॾे हिन वक़्तु असां गॾु तशरीफ़ फरमा आहिनि अलिशबा अब्बास साहिबा तशरीफ़ फरमा आहिनि ॾाढो ख़ूबसूरत तरीक़े सां प्यारे तरीक़े सां माशाल्लाह ज़िक्र कंदियूं आहिनि ऐं उन्हनि जी तरफ़ वञणु चाहियां थी उन्हनि खे गुज़ारिश करणु चाहींदी त ट्रांसमिशन जे हिन हिसे में पंहिंजी ख़ूबसूरत आवाज़ हिकु दफ़ो ॿीहर रखो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद
پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہ کے شیر حیدری کرار پر درود، اللہ کے شیر حیدری کرار پر درود، حضرت حسن حسین کے کردار پر درود۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ زہرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے، زہرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے، سچے غلام مصطفیٰ ہے، نیک نام ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا مان ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین، وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ॾाढो प्यारे अंदाज़ में, ॾाढा प्यारा लफ़्ज़ त प्यारा बेशक आहिनि दुरूद पाक, ऐं ॾाढो प्यारे अंदाज़ में तव्हां पेश कयो, माशाल्लाह माशाल्लाह। सैयद अफ़ीफ़ा ज़हरा साहिबा, ज़रा आपकी तरफ आना चाहूँगी और ज़रूर ये जानना चाहती हूँ, क्योंकि आज हमारी बहुत सारी माएँ, बहुत सारी बहनें, बहुत सारी बेटियाँ देख रही हैं, और ये हमारे माशरे का रिवाज है, ये हमारे कल्चर में है कि हम जब घरों की ज़िम्मेदारियों की बात आती है तो ज़ाहिर है औरतें संभालती हैं बनिस्बत मर्दों के, औरतें संभालती हैं। अगर किसी वजह से, क्योंकि अभी वो रातें भी हैं जहाँ काफ़ी ऐसी खुश नसीब मेरी बहनें, मेरी माएँ एतकाफ़ में होंगी, और कुछ ऐसी होंगी जिनकी हसरत दिल में होगी, तो ज़रा सा इसके हवाले से भी मैं जानना चाहती हूँ कि ये ताक रातों में तो एतकाफ़ बेशक होता है, कहीं लिखा गया है कि 10 सुन्नत नबवी तो यही है कि 10 दिन का एतकाफ़, लेकिन यहाँ भी लिखा गया है कि आप 3 दिन का भी करें, आप 1 दिन का भी करें। जब रमज़ानुल मुबारक में, रमज़ान मुबारक के अलावा जो बाकी जो महीने हैं, क्या उसमें भी हम एतकाफ़ का क़याम कर सकते हैं, उसमें भी हम मखसूस एक वक्त कर सकते हैं खुदा ताला की इबादत के लिए? देखिए, यूँ तो अगर खुलूस नियत के साथ और अल्लाह से अगर आप करीब होना चाहते हैं तो आप जब चाहें अपना एक माहौल बना लें और बैठ कर इबादत कर लें, एतकाफ़ की ज़रूरत ही ना पड़े। लेकिन जहाँ तक मेरी नॉलेज है, यही कहा जाता है कि रमज़ान में ही एतकाफ़ का एक कॉन्सेप्ट आया है। उसके अलावा अगर आपको इबादत करनी है, अल्लाह ताला से नज़दीक तर होना है, तो आप माहौल बनाने की ज़रूरत भी नहीं होती। अगर आप सिर्फ अपना ध्यान अगर अल्लाह ताला और अपने दरमियान रखें तो ज़रूरत नहीं है माहौल बनाने की। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि भाई एक प्रॉपर निज़ाम हो, कोई डिस्टर्ब ना करे, तो आप एक रूम को मखसूस कर लें, वहाँ पे आप पाक व पाकीज़गी रखें, किसी बच्चे को ना आने दें, सफाई का ख्याल रखें,
کنسنٹریشن کے ساتھ آپ وہیں پہ اپنا جانماز رکھیں, وہیں اپنی چادر رکھیں, وہیں اپنا چیزیں رکھیں, وہاں کسی کو نہ جانے دیں, اور جب عبادت کریں تو کہہ دیں بھائی اس وقت آپ مجھے ڈسٹرب نہ کریں, میں ذرا اللہ سے باتیں کر رہی ہوں تو آپ آگے نہ آئیں, کیونکہ بھائی اللہ سے عبادت کرتے وقت تو ویسے بھی ہم چاہتے ہیں نا کہ جو ہے نا وہ کوئی ڈسٹربنس نہ ہے. وہ الگ بات ہے کہ ذہن میں پھر بھی چل رہا ہو کہ دودھ چولہے پہ چڑھا ہوا ہے, مگر وہ چہرے اگر ذہن سے وہ جو سوال ہے نا دودھ والا وہ نکال کے اگر کبھی بھی عورت نماز پڑھے تو بہترین نماز ہوگی. ورنہ تو نماز جو ہے نا وہ 7 آسمان ہے نا, پہلے آسمان پہ جاتے ہی جو ہے نا کراس ہو جاتا ہے. ایک لگتا ہے اللہ اکبر, اللہ اکبر, تہجد رکھ دی کہ سب سو رہے ہیں سکون سے کر لو. ہاں ذرا یہ ضرور میں جاننا چاہوں گی, آپ نے جو بات کی ہے کہ چولہے پہ کچھ رکھا ہوا ہے, یہ واقعی حقیقتاً ایسا ہی ہوتا ہے اور اکثر اسی طرح ہوتا ہے. اللہ میاں سب کو ہدایت فرمائے, لیکن اکثر ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہمارے کچھ جو رہے ہوئے کام ہوتے ہیں, ہم نماز جب قیام کرتے ہیں اس وقت ہمارے بیک آف دا مائنڈ وہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں کہ یہ بھی کرنا ہے, یہ بھی نہیں ہے. لفظوں سے تو ہم بیان ہی کر رہے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں ذہن میں ہماری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. اللہ کے ساتھ کنسنٹریشن کے ساتھ اللہ کے ساتھ بات کرنا اور اس طرح نماز پڑھنا, یہ ذرا مجھے بتائیے کہ یہ کیا کیسے جائے؟ دیکھیے کنسنٹریشن کے ساتھ اگر نماز پڑھنی ہے تو میں تو کہتی ہوں کہ آپ اپنی جو ہے نا قواعد عربی پہ دھیان دے لیں. دیکھیں ہم جب عربک ہماری زبان نہیں ہے, زیر زبر پیش پہ اگر دھیان دے لیں تو سب کچھ ذہن سے وہ سب چلا ہی جائے گا. آپ یہ سوچیں کہ دیکھیں ایک ادارہ ہے, سب زیادہ تر مشہور ادارہ ہے قرآن فاؤنڈیشن, اسی چیز پہ کام کر رہا ہے کہ آپ جو ہے اپنی زندگی میں شامل جو دعائیں ہیں, جو نماز میں شامل جو صورتیں ہیں, ان کے اوپر کام کریں, ان کی زیر زبر پیش, ان کے تلفظ کو مخارج کو سیٹ کریں نماز کے دوران, تاکہ آپ کا ذہن کہیں اور جائے نہیں. کنسنٹریشن صرف اس پہ رہے گی کہ مجھ سے کوئی اور ادائیگی غلط نہ ہو جائے, کہ جو ہے کوئی معنی بدل جائے. کہتے ہیں نا اگر زیر کی جگہ آپ زبر لگا کے پڑھ دیں غلطی سے تو اس کے معنی بالکل تبدیل ہو جاتے ہیں. بالکل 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 ایسے ہی. اس لیے اس کا خیال رکھتے ہوئے اگر آپ نماز پڑھیں گے, عربک پہ دھیان دیں گے, اپنی تلاوت پہ دھیان دیں گے, تو خود بخود آپ کا دھیان کہیں اور جائے گا ہی نہیں, صرف اسی پہ رہے گا کہ میری جو ہے نا وہ میں صحیح پڑھ رہی ہوں نہیں پڑھ رہی اپنے. اور بعض دفعہ جو شیطان بھٹکاتا ہے تو ہوتا ہے کیا ہے کہ آپ کبھی ایک رکعت بھول جائیں گے, کبھی سجدہ بھول جائیں گے. ایسا ہی ہے. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی اور پروگرام کے اختتام کی طرف ہے, لیکن یہ ضرور میں چاہوں گی کہ یہ نالج ہم اپنے ناظرین تک پہنچا سکیں کہ کافی بار واقعی ایسے ہوتا ہے کہ آپ رکعت بھول جاتے ہیں, آپ سورت بھول جاتے ہیں نماز کے بیچ میں, تو اس کا ازالہ کیسے کیا جائے؟ ازالہ یہ ہے کہ اس نماز جو بھول گئے نا اس وقت اگر آپ کو یاد آ رہا ہے تب بھی آپ نماز کو پہلے تمام کریں, اس کے بعد ٹھہریں اور پھر دوبارہ نماز کے لیے کھڑے, پھر دوبارہ پڑھ لیں. صحیح. اور ورنہ آج کل تو ڈیجیٹل دور ہے, وہ سجدگاہ آ گئی, اس کے اوپر آپ جو ہے نا لکھا ہوا آ جاتا ہے, جتنی دفعہ سجدہ کریں گے آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا. صحیح صحیح. وہ آسان طریقہ ہے, وہ زیادہ وہ واقعی میں آسان طریقہ ہے. موبائل میں ذہن زیادہ رہتے ہیں اس وجہ سے یاد ہی نہیں رہتا ہم کیا پڑھ رہے ہیں اور کیا نہیں پڑھ رہے. بالکل بالکل ایسا ہی. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی, اور رمضان المبارک میں تو بے شک بہت ساری اتنی خوبصورت چیزیں ہوتی ہیں, اور میرے جیسے جو ہم جیسے لوگ ہیں, ہم تو وہ لوگ ہیں جو پورا سال کچھ فروٹس کھائیں نہ کھائیں, لیکن رمضان المبارک میں فروٹ چاٹ کی شکل میں کچھ نہ کچھ کنزیوم ہم فروٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ذرا سا میں یہ جاننا چاہوں گی کہ اپنی زندگی میں نہ صرف رمضان المبارک کے مہینے میں, پوری زندگی میں ایسی کون سی ایکٹیویٹیز ہیں جو ہم شامل کر لیں جس سے, جیسے آپ جوڑوں کی بات کر رہی تھی وہ بھی, اور آپ کی جو تھیراپیز ہیں ذرا اس کو بھی اس میں شمار کروں گی, کہ ان تھیراپیز کو بھی ہم ان باتوں میں شمار کریں. اور کافی جگہوں پہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بڑے بزرگوں کے جوڑوں میں درد ہو رہا ہوتا ہے تو وہ نماز میں اٹھ کے قیام نہیں کر سکتے, کافی لوگ سجدہ نہیں کر سکتے, کافی لوگ کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو ان کے لیے آپ کی تھیراپی کو سامنے رکھتے ہوئے ذرا فوائد جاننا چاہوں گی. بالکل آپ نے بہت اچھی بات کری, کیونکہ بہت سارے لوگ اس سے فائدہ اٹھا بھی رہے ہیں, اور یہ بہت اچھی بات کری تم تو, یہ صدقہ جاریہ ہے, یہ مجھے بھی یاد دلا دیا تم نے. تو یہ کہ میں نے ایک خاص قسم کا سیریل بنایا ہے جو کہ انشاءاللہ پھر ہم بتائیں گے, لیکن وہ سیریل ایسا ہے کہ آپ صرف ایک چمچہ, اگر مرد حضرات گھر سے جا رہے ہیں تو وہ آفس جاتے وقت کچھ نہیں کھا سکتے, کوئی ایسی چیزیں ہوتی بھی نہیں, اس میں ہیں سارے ڈرائی فروٹس ہیں اور اس میں چاکلیٹس ہیں. چاکلیٹ یہ والی نہیں ہے, کوکا بین, میں نے اس کے کوکا کے سیڈز جو ہے نا وہ میں نے خود ہی اس کو پروسیس کیا ہے اپنے طریقے سے, بالکل آرگینک فارم میں. تو وہ ایک طرح سے فیٹ بھی نہیں رہے گی, اس کا سارا کوکا ایک طرح سے. تو وہ چیزیں ملا کے میں نے بنایا, اور وہ ماشاءاللہ ایسا ہے کہ 50 سال کے بعد عورتیں جو ہیں وہ ایکٹیو ہوتی جا رہی ہیں میری طرح, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور کھانا جو ہے, کھانے کا طریقہ یہ ہے کہ پلیز مغرب کے بعد اگر وہ کھانا کھا لیں تو صحیح, اگر نہیں مل رہا ہے تو نہ کھائیں کھانا. آپ یقین کریں کہ
کھانا نہ کھانے سے کتنی بڑا فائدہ ہے اس کا اندازہ نہیں ہے. آپ کھانا ضرور وہی پی لیں, وہی کھا لیں جو میرے چیز. ہاں میں پورا جملہ کر دیں, پتہ چلے لوگ کھانا چھوڑ کے بیٹھ جائے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کھانا نہیں کھانا. کھانا جو ہے نا بس جلدی کھا لیں. اگر نہیں مل رہا ہے آپ کو جلدی کھانا تو پھر کوئی آپ ایسی چیز لے لیں, جیسے ایک سلائس لے لیا یا تھوڑا سا کچھ لے لیا. کھانا نہیں کھائیں پراپر. آپ اگر لیے میری نانی کہتی ہیں کہ کھا کے نہیں مرتا, بنا کھائے نہیں مرتا, کھا کے مرتا ہے. اللہ خیر کرے, اللہ رحم کرے. کھانے کے لیے جی رہے ہیں, جینے کے لیے نہیں کھاتے. ہاں یہ جو ہمارا کانسیپٹ شفٹ ہو گیا. بالکل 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 ایسے. بہت شکریہ آپ دونوں کا ٹرانسمیشن میں شامل ہونے کا, بہت شکریہ. بڑی خوبصورت گفتگو آج میری ٹرانسمیشن میں ہوئی ہے. اور کبھی کبھار ٹرانسمیشن میں ویسے تو تمام رمضان مبارک ہی ॾाढो خوبصورتی सां गुज़रियो आहे, पर कॾहिं कॾहिं दिलि सां हिकु ख़ुशी थींदी आहे जॾहिं अहिड़ा लफ़्ज़ मुंहिंजी ट्रांसमिशन में शामिलु थींदा आहिनि. उहे लफ़्ज़ जेके तव्हांजे लाइ फ़ाइदेमंद हुजनि, जेके असांजे लाइ फ़ाइदेमंद हुजनि. ट्रांसमिशन खे स्पॉन्सर कयो आहे, इख़्तिताम जी तरफ़ आहियूं असां अॼोके ट्रांसमिशन खे स्पॉन्सर कयो आहे तूबा पर्ल सिटी सबा एंटरप्राइज़िस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स जो ही प्रोजेक्ट आहे जेको मेन नेशनल हाईवे ते मौजूदु आहे. 80 खां 200 गज़ जा रिहाइशी ऐं 200 ऐं 400 गज़ जा कमर्शियल प्लॉट्स ऑफर करे रहियो आहे 6 सालनि जे आसान क़िस्तुनि में. ऐं जेकॾहिं तव्हां कंप्लीट पेमेंट हींअर अदा करे सघो था त 40% डिस्काउंट तव्हांखे मिली रहियो आहे. ऐं जेकॾहिं तव्हां सिन टीवी जा वीवर आहियो त मज़ीद 25% डिस्काउंट तव्हांखे मिली रहियो आहे तूबा पर्ल सिटी जे प्लॉट्स में. गॾोगॾु जी ट्रांसमिशन खे स्पॉन्सर कयो आहे सुपर बिस्किट्स जंहिंजे लाइ चयो वेंदो आहे त सीधी सादी ख़ुशी है सुपर. इन सां गॾोगॾु जी ट्रांसमिशन खे स्पॉन्सर कयो आहे करशी जामे शीरी जेको लाइफ लाइट रिफ्रेशिंग आहे, करशी जामे शीरी जेको रौनक रमज़ान आहे, करशी जामे शीरी जेको रमज़ान जी ट्रेडिशन आहे, करशी जामे ख़ालिस आहे ऐं 100% प्योर अर्कियात सां ठहियल आहे. करशी जामे शीरी जंहिंजा न सिर्फ़ु मशरूबात बल्कि उन करशी जामे शीरी इस्तेमालु थिए थो काफ़िनि सारनि डिज़र्ट्स जी टॉपिंग्स में बि. करशी जामे शीरी जा गिफ्ट हैम्पर्स मूं वटि मौजूदु आहिनि. ऐं मां चाहियां थी त करशी जामे शीरी जा गिफ्ट हैम्पर्स असांजे जेका महिमान आहे उन्हनि जी तरफ़ वञनि. असांजा महिमान सां गॾु तशरीफ़ फरमा आहिनि, असां गॾु ज़ाकिरा साहिब तशरीफ़ फरमा आहिनि. करशी जामे शीरी जा 2 गिफ्ट हैम्पर्स आहिनि, ॿिया गिफ्ट हैम्पर्स बि असां वटि मौजूदु आहिनि. ही करशी जामे शीरी जा गिफ्ट हैम्पर ज़ाकिरा साहिबा जी तरफ़ वेंदो ऐं करशी जामे शीरी जो हिकु ॿियो गिफ्ट हैम्पर अलिशबा अब्बास साहिबा आहिनि जिन जी तरफ़ वेंदो. गॾोगॾु मूं वटि रॉक्सी हेयर कलर जो हिकु ॾाढो ज़बरदस्त गिफ्ट हैम्पर आहे जेको मां ॾियणु चाहियां थी पंहिंजी महिमान के सां गॾु. डॉक्टर साहिबा गॾु आहिनि और डॉक्टर साहब इसमें तो वो चीज़ें जो हमारे जो ना ख़वातीन के काम की चीज़ें, तो ये गिफ्ट हैम्पर डॉक्टर साहिबा के साथ जाएगा. गॾोगॾु जी ट्रांसमिशन जे इख़्तिताम जी तरफ़ आहियूं असां अॻियां वधी रहिया आहियूं. अलिशबा अब्बास साहिबा जो आवाज़ सां गॾु आहे. ट्रांसमिशन जे आख़िर में इंशाअल्लाह हिननि जो बि आवाज़ शामिलु कबो ऐं तव्हां सां मुलाक़ात इंशाअल्लाह वरी ॿीहर सुभाणे थींदी. तेसिताईं जी सभिनी खे दुआउनि में यादि रखंदा ऐं इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. जेड़ा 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 लीदा हुबदार नहीं, जेड़ा जेड़ा लीदा हुबदार नहीं, ओण जन्नत दा होना हकदार नहीं. लाओ नारा लीदा कूबकू, लाओ नारा लीदा. जेड़ा जेड़ा लीदा हुबदार नहीं, जेड़ा जेड़ा लीदा हुबदार नहीं, ओण जन्नत दा होना हकदार नहीं. लाओ नारा लीदा कूबकू, लाओ नारा लीदा. नारा लीदा यानी हक दे वलीदा कूबकू, लाओ नारा लीदा. हक दा इमाम अली नाइबे रसूल, हक दा इमाम अली नाइबे रसूल, बाबा हसनैन दाए शोहरे बतूल, काबे दी शान अली
अली दीन ते इमाम अली हक दिए जान अली जेदा मुर्शिद अली सरकार नहीं जेदा मुर्शिद अली सरकार नहीं हुण जन्नत दा होना हकदार नहीं लाओ नारा अली दा कूबकू लाओ नारा अली दा नारा अली दा यानी हक दे वली दा कूबकू लाओ नारा अली दा अली अली कहण वाले वली बन जांदे ने अली अली कहण वाले वली बन जांदे ने शम्स बिटाई लालण बरी बन जांदे ने लेके सोना नाम अली आंखों सरे आम अली हक दा पयाम अली बोलो सुबह शाम अली जेड़ा मन दाली नू सरदार नहीं जेड़ा मन दाली नू सरदार नहीं हुण जन्नत दा होना हकदार नहीं लाओ नारा अली दा कूबकू लाओ नारा अली दा अली जे अजग होते कोई बाकमाल नहीं अली जे अजग होते कोई बाकमाल नहीं अली दिया ताकतां दी कोई भी मिसाल नहीं नबी दाए वीर अली जगदा मीर अली मोमिना दा पीर अली साडा दस्तगीर अली जेदे दिल विच अली दा प्यार नहीं जेदे दिल विच अली दा प्यार नहीं हुण जन्नत दा होना हकदार नहीं लाओ नारा अली दा कूबकू लाओ नारा अली दा नारा अली दा यानी हक दे वली दा कूबकू लाओ नारा अली दा मजमा सिहाजियां दा घुमदा मैदान सी मजमा सिहाजियां दा घुमदा मैदान सी मन कुंत मौला कीता नबी ने ऐलान सी मौलाए जहान अली नबी दिए जान अली शेर यज़दान अली शाह मर्दान अली जेड़ा करदा अली दा इकरार नहीं जेड़ा करदा अली दा इकरार नहीं हुण जन्नत दा होना हकदार नहीं लाओ नारा अली दा कूबकू लाओ नारा अली दा कूबकू लाओ नारा अली दा सब्सक्राइब कयो असांजो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सिम टीवी HD इस्लामिक ऐं वधीक अपडेट लाइ बेल आइकन खे क्लिक करियो।